मिनी बजट पे पार्लियामेंट में और ऐवान बाला में आज खासी बहस हुई है और बहस के बाद बातें ये मंजर आम पे आईं। अपोजिशन की जानिब से ये मुतालिबा किया गया और इल्ज़ाम लगाया गया कि मिनी बजट जो है ये कौमी सलामती के ऊपर ख़तरा है, इससे अवाम मज़ीद परेशान होंगे। जब ये बहसो मुबाहिसा चल रहा है तो इसी के बीच में साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वापसी की बाज़गश्त अभी तक मद्धम नहीं पड़ रही। नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से हुकूमत की आरा और है, अपोजिशन की आरा और है, लेकिन इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी शामिल है। गुफ्तगू हुई, रहमान मलिक साहब भी एक दावा करते हैं, मंजूर वसान साहब ने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बारे में एक दावा कर दिया, उन्हें कोई ख्वाब आया और उस ख्वाब को वो ताबीर देने की कोशिश कर रहे हैं और वो दावे बहुत कर रहे हैं। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस मामले में काफी मुतमईन दिखाई देती है। तो मुतमईन किस वजह से है? वो तो मुतमन्नी थी कि मियां नवाज शरीफ साहब वापस आए, कमान संभालें, लेकिन अब मुतमईन किस वजह से? राना साहब की तरफ बढ़ते हैं। राना साहब, मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मुताबिक वापस नहीं आ रहे, अगर नहीं आ रहे तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मुतमईन होने की वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। या सर, ये भी बड़ी अहम बात है जो आपने पूछी और अवाम जानना भी चाहती है, और ये इस वक्त हर जगह ये डिस्कस भी हो रही है। मुझसे कई मुस्लिम लीग नून के लोगों ने पूछा कि आप जनाब बता दें, आपके पास कोई ख़बर तो होगी कि मियां नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं। मैंने कहा भाई नहीं आ रहे। अब तो उनके अपने लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि नहीं, जब तक उनका इलाज नहीं होता, जब तक डॉक्टर इजाज़त नहीं देते, जब तक एक और ऑपरेशन है वो नहीं हो जाता तो वो पाकिस्तान नहीं आएंगे। तो मैं कहा अब इसमें गुंजाइश रह नहीं गई। तो उन्होंने कहा फिर हमारी क़यादत मुतमिन बहुत है, हमारे जो अरकान असम्बली है, हमारे जो रहनुमा है वो मुतमिन बने हैं। मैंने कहा चले हम भी देखते हैं। तो मेरी फिर कुछ लोगों से बात हुई, ज़िम्मेदारान से। उन्होंने कहा जी हमें तो ये पता है, हमारे पास तो ये इतला है, हमें ये हाई कमान, ये मैंने कहा हाई कमान, किस हाई कमान की बात कर रहे हैं? उसने कहा जी नून लीग की हाई कमान की तरफ से हमें एक जो थिंक टैंक है उन्होंने हमें कहा है, ये जिससे मैंने गुफ्तगू की वो भी बरहम रहनुमा है। उसने कहा उन्होंने हमें कहा है कि ये फरवरी से आगे ये हुकूमत नहीं जाएगी। मैं कहा किस तरह होगी, क्या आप अदम एतमाद लाएंगे? उसने कहा जी नहीं, बिल्कुल नहीं अदम एतमाद होगी। मैं कहा फिर क्या होगा? उन्होंने कहा जी हमें ये बताया गया है कि वज़ीर आज़म इमरान खान को नाअहल करार दे दिया जाएगा। मैं कहा कहाँ से, कौन नाअहल करार देगा? उनके खिलाफ तो ऐसा काम भी कोई नहीं चाह रहा। उन्होंने कहा जी हो सकता है ये मामला इलेक्शन कमीशन से हो जाए, हो सकता है, हाँ हो सकता है ये मामला किसी और चीज़ से। मैं क्या फॉरेन फंडिंग केस में भी वो फैसला देकर कोर्ट की तरफ रेफर कर सकते हैं, वो ऐसे नहीं। उन्होंने कहा जी हमें तो ये कहा गया है कि फरवरी में, अब ये जो जिससे वो मुतमिन है कि फरवरी कि एंड में या मार्च के शुरू में इमरान खान जो हैं वो वज़ीर आज़म साहब जो हैं उन्हें नाअहल करार दिया जाएगा। ये उनकी प्लानिंग है कि उनके मुताबिक जो वो बड़े पुरउम्मीद है मुस्लिम लीग नून, उनका नाअहल करार दिया जाएगा। फिर तहरीक इंसाफ के अंदर से ही एक शख्स जो है उसको वज़ीर आज़म बनाया जाएगा, तहरीक इंसाफ का, उसने किसी और का नहीं। वो जो वज़ीर आज़म बनेगा वो फौरी तौर पर कुछ अर्से बाद ही असम्बलियाँ डिज़ोल्व कर देगा। जब वो असम्बलियाँ डिज़ोल्व कर देगा तो फिर नए इलेक्शन की तरफ जाएंगे, और हमें ये कमिटमेंट दी गई है कि नए इलेक्शन जैसे ही अनाउंस होंगे तो मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आ जाएंगे, और मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आते ही 15 से 20 दिन जेल में रहेंगे। उसके बाद उनको बेल मिल जाएगी और उनको नाहली से रिलीफ मिल जाएगा। राना साहब ये मैं ये बात में सुनता हूं, वो कहते हैं जी उसके बाद, मैं कहा उसके बाद, उन्होंने कहा उसके बाद हमें यह भी गारंटी मिल गई है कि अगले 5 साल भी आपके होंगे। मैंने कहा मुझे एक बात तो बता दें, जिस क़यादत ने आपको ये सब कुछ कहा है, क्या उसके आगे पाकिस्तान की अदलिया कुछ नहीं है? क्या उसके आगे पाकिस्तान के इदारे कुछ नहीं है? क्या वो मजाक समझते हैं पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान के अहम तरीन इदारों को मजाक समझते हैं? क्या ये इससे बड़ा मजाक क्या होगा कि एक शख्स जो है वो अपनी मर्जी से सब कुछ करवा रहा है, सब कुछ उसकी मर्जी से हो रहा है, और वो जब चाहे आएगा, जब चाहेगा उसको रिलीफ मिल जाएगा? मैं कैसा मजाक मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान के अंदर। उन्होंने कहा जी आप देख लीजिएगा फरवरी, उसके बाद मार्च, उसके बाद ये सारा कुछ, ये प्लानिंग और ये जो चीज़ें हैं ये नून लीग के अहम हलकों में ऊपर से इतला दी गई है, उनके बड़ी ऊपर वाली क्या बड़ी क़यादत यानी थिंक टैंक ने। अब इसलिए आजकल आप देख रहे हैं ना, बड़ा शोर गोल है, मुस्लिम लीग नून पहले से ज़्यादा मुतहरक नज़र आ रही है। उनके लोग तो इस तरह फिर रहे हैं कि जैसे वो तो ये तसव्वुर कर चुके हैं कि जनाब नवंबर दिसंबर जो है ना उसमें मियाँ साहब की हुकूमत है। ये मैं आपको बता रहा हूँ। राना साहब, बहुत सी इतलात ये भी हैं कि वीज़ा तौसीक़ की जो दरख्वास्त बरतानिया में दायर की गई थी वो मुस्तरद हो गई।
چاہے درخواست مسترد ہوگی یا نہیں ہوئی، میں آپ کو یہ بتا دوں، میاں نواز شریف نہیں آ رہے، میاں نواز شریف نہیں آ رہے۔ تو وزیر داخلہ شیخ رشید نے جس طرف اشارہ کیا ہے کہ سر پہ ہاتھ رکھنے کی استدعا کر رہی ہے اپوزیشن، تو وہ کس طرف اشارہ کیا؟ پی ایم ایل این کی طرف یا پی پی کی طرف؟ دونوں کی طرف ہے۔ ایک کے متعلق تو یہاں تک کہا گیا نا، جس طرح منصور وسان صاحب کو تو خواب آتا ہے، لیکن کسی نے تو یہاں تک مجھے کہا ہے کہ جناب بلاول صاحب جو ہیں وہ جہاں سے ریلیف مانگنے گئے تھے، جہاں سے وہ کچھ لینے گئے تو وہاں سے انہیں نہیں ملا۔ سی وی لے کے جہاں پہ گئے تھے یا ریلیف مانگنے جہاں پہ گئے تھے؟ دونوں چیزیں لے لیں، سی وی بھی اور اس کے بعد ایک ریلیف بھی، انہیں نہیں ملا۔ اچھا، دو مختلف جگہوں سے کہیں سے بھی گرین میں سگنل پھر بار بار ایک بات آپ کو کہہ دوں یاسر، ذہن میں رکھیے گا، جس کا نام عمران خان ہے نا، جو وزیر اعظم ہے، اس کی فالوئنگ ابھی موجود ہے۔ صرف عمران خان صاحب کی ہی ہے؟ نہیں، اسی کی ہے میں، ہاں، پی ٹی آئی میں اگر لیا جائے تو صرف خان صاحب کی ہے۔ تو آپ کہیں کہ اسے اٹھا کے باہر پھینک دیں گے اور پھر اس کے بعد وہ کوئی لندن چلا جائے گا یا وہ بالکل کسی جگہ بیٹھ جائے گا، ایسا نہیں ہوگا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اس لیے فیصلہ کرنے والے بڑا سوچ کے کرتے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ جن دو پارٹیوں کا نام لیا جا رہا ہے، انہوں نے کون سی نہر کی یہاں پہ ندیاں بہا دی، دودھ کی ندیاں بہا دی تھی، انہوں نے کون سے کوئی ایسے کام کر دیے تھے جس سے اس ملک بہت آگے چلا گیا تھا۔ بھائی جو ہوتا ہے نا لیڈر، وہ قومیں بناتا ہے، قوموں کو ساتھ لے کر چلتا ہے، رہبر ہوتا ہے، وہ رہنما ہوتا ہے۔ تو یہ سارے سوچنے والے بڑا سوچ رہے ہیں۔ میں تو یہاں کے تک چلیں، ابھی میں آپ کو اندر کی دے دیتا ہوں خبر۔ وزیر اعظم لاہور میں آئے تھے، بڑی لوگوں نے سمجھا صرف 2-3 ملاقاتیں ہیں، 2 بڑی اہم ملاقاتیں ہوئی تھیں، اور ان 2 اہم ملاقاتوں کے حوالے سے بہت سے لوگ بہت سی چہم گوئیاں کر رہے ہیں، لیکن وہ اتنی اہم ملاقاتیں تھیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ اور اب بھی وزیر اعظم صاحب کی جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں، بڑی اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور بہت جلد بہت سی افواہیں جو ہیں نا وہ دم توڑنے والی ہیں۔ میں نے آپ کو نون لیگ کے اندر بتا دیا کہ نون لیگ کیا پلاننگ کر کے بیٹھی ہے۔ ان کے ذہن میں آئی ہے کہ فروری حکومت ختم، فروری یا مارچ میں عبوری سیٹ اپ، نیا وزیر اعظم پی ٹی آئی کے اندر سے ہی، فوری اسمبلی ڈیزالو، نیا الیکشن، اور ممکن نہیں ہے یہ چیزیں۔ رانا صاحب چلیں ٹھیک ہے، مان لیا ممکن نہیں ہے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب یہ رائے رکھتے ہیں کہ اگر نواز شریف صاحب واپس آ جائیں، نہ بھی آئیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کیا آپ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ واپس آ جانے سے یا نہ آنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ نہیں، اگر نواز شریف واپس آ جاتے ہیں اور اپنی بغیر مثلا صرف اپنی ہمت سے واپس آتے ہیں، تو مسلم لیگ نون کے اندر ایک جان پڑ جاتی ہے، مسلم لیگ نون کے اندر ایک جان پڑ جاتی ہے۔ اور اگر میاں نواز شریف جو اشارے دیے جا رہے ہیں کہ اور منصوبے کے تحت یا کسی اور چیز کے تحت آتے ہیں، تو پھر آپ ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، اگر مجھے اور آپ کو پتہ چل جائے گا تو بہت سی سیاسی جماعتوں کو پتہ چل جائے گا۔ نون لیگ کے خلاف پھر خالی پی ٹی آئی نہیں ہے، پیپلز پارٹی بھی ہے۔ پھر مولانا صاحب بھی کہیں گے جناب ہمارا حصہ کدھر ہے، پھر جماعت اسلامی بھی سڑکوں پہ شور مچائے گی، پھر اور بھی بہت سے نکلیں گے۔ بھائی آپ مت سوچیں، اگر اتنی جلدی اتنا سارا کچھ ہونا ہوتا تو یہ خراب ہی نہ ہوتا۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، یہ بھی گفتگو ریکارڈ کا حصہ بن چکی ہے، اہم اداروں کے پاس پہنچ چکی ہے، جس میں باپ اور بیٹی کی گفتگو شامل ہے، 2 مزید رہنماؤں کی گفتگو شامل ہے کہ اب ہمیں موقع ملا تو سب سے پہلے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کام کریں گے۔ یہ گفتگو موجود ہے، اور یہ ریکارڈ کا حصہ بنے۔ ہاں، ریکارڈ دیکھیں، ریکارڈ کا حصہ ہی ہے نا۔ آپ ذہن میں رکھیے گا کہ ادارے جو ہیں نا وہ پاکستان کے ادارے ہیں، وہ قومی ادارے ہیں، وہ پاکستان کی بقا کی جنگ لڑتے ہیں، وہ کسی شخص کی جنگ نہیں لڑتے یا کسی سیاستدان کی جنگ نہیں لڑتے، پاکستان کی جنگ لڑتے ہیں۔ اور جب آپ ان اداروں کو تباہ کرنے کی کوشش کریں اور بعد میں یہ کہیں کہ آپ اقتدار کی کرسی پہ بیٹھ جائیں گے اور بیٹھ کر پھر مزید ان کو تنگ کریں گے، تو پھر ایسا ممکن نہیں ہے نا، ایسا ممکن ہے ہی نہیں۔ ایسا یہ بالکل آپ کو میں وہ چیزیں کہہ رہا ہوں جو آپ کو حالات کے ساتھ ساتھ نظر آئیں گی۔ تجزیہ کاروں نے تو، میں نے کل بھی کہا تھا کہ سینئر تجزیہ کاروں نے تو جنوری کا کہہ دیا نا، چلیں 3-4 دن بعد جنوری شروع ہو رہی ہے نا، پھر جنوری کے اینڈ پہ پوچھیں گے اب کون سا مہینہ ہے، پھر اس کے بعد پوچھیں گے۔ 3-4 دن 2 دن پڑے ہیں، دیکھ لیتے ہیں جنوری کے آغاز پہ کیا گل کھلتے ہیں، اور ان گلوں کے کھلنے سے کیا خوشبو پھیلتی ہے یا افراتفری بڑھتی ہے۔